मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मिस्र के मशहूर एहराम के सामने हाल ही में ऐसा होलोग्राम पेश किया गया जिसने पूरे सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया। इस शो में एक इंसानी जिस्म की हवा में लटकती हुई शबीह दिखाई गई जो सख्त लोहे की जंजीरों में जकड़ी हुई थी। पहले पहल ये होलोग्राम बड़ी बेबसी के साथ उन जंजीरों से खुद को आजाद करवाने की कोशिश करता नजर आया और फिर देखते ही देखते हैरानकुन तौर पर वो उन जंजीरों को तोड़कर आजाद हो गया और उसी लम्हे अपनी आजादी का जश्न मनाना शुरू कर दिया। ये मंजर देखकर वहां मौजूद हजारों तमाशाई खुशी से नाचने लगे, तालियां बजाने लगे और चंद लम्हों में पूरा माहौल एक जबरदस्त जश्न की शक्ल इख्तियार कर गया। बज़ाहिर ये एक आम सा तफरीही शो महसूस होता था, लेकिन इसके बाद जो रद्द अमल सामने आया वो आम नहीं था, बल्कि अजीब हद तक संजीदा, खौफजदा करने वाला और सोचने पर मजबूर करने वाला था। क्योंकि इस शो को देखते ही लाखों मुसलमानों के ज़हनों में फौरन दज्जाल की वो मशहूर हदीस उभरी जो हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान की थी। रिवायत के मुताबिक एक सफर के दौरान हजरत तमीम दारी एक ऐसे जजीरे पर पहुंचे जहां उन्होंने एक निहायत अजीबो गरीब मखलूक को देखा जो लोहे की भारी जंजीरों में जकड़ी हुई थी। उस मखलूक ने खुद को दज्जाल कहा और बताया कि वो वक्त आने पर अल्लाह के हुक्म से आजाद होगा और फिर दुनिया में ऐसा अजीम फितना बर्पा करेगा जिसने पूरी इंसानियत को हिलाकर रख देना है। जब हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यह वाकया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ इसकी तस्दीक फरमाई बल्कि सहाबा कराम को भी शदीद खबरदार किया कि ये मामूली फितना नहीं है बल्कि कयामत के करीब आने की सबसे बड़ी निशानियों में से एक है। लिहाजा जब लोगों ने इस होलोग्राम शो में बिल्कुल उसी अंदाज में जंजीरों में जकड़ी हुई इंसानी शबीह को देखा जो सबके सामने खुद को आजाद करके जश्न मनाने लगी तो इनके ज़हनों में फौरन वही हदीस ताजा हो गई। बहुत से लोगों ने यह कहा कि यह मुमासलत महज इत्तिफाक नहीं हो सकती बल्कि ये एक सोचा समझा पैगाम महसूस होता है, खास तौर पर इसलिए भी कि ये शो मिस्र जैसे मुसलमान मुल्क में और वो भी एहराम मिस्र जैसे इंतहाई तारीखी और पुरस्कार मकाम के सामने पेश किया गया। याद रहे कि एहराम मिस्र सिर्फ एक सियाती मकाम नहीं है बल्कि कदीम तहजीबों की अलामत है और इनके साथ हमेशा से सैकड़ों पुरस्कार दास्तानें जुड़ी रही हैं जिनका ताल्लुक माजी की गुमशुदा ताकतों और रूहानी असरार से जोड़ा जाता रहा है। प्यारे दोस्तों, आपको मजीद बताते चलें कि इस शो में सिर्फ जंजीरों को तोड़ना ही नहीं था बल्कि कुछ ऐसी मजीद अलामतें भी दिखाई गईं जिन्होंने मुसलमानों की तशवीश को और भी गहरा कर दिया। सबसे पहली और नुमायां अलामत यही जंजीरों का टूटना था जो बराह रास्त उस हदीस की तरफ इशारा करता है कि दज्जाल एक तवील अरसे तक जंजीरों में कैद रहेगा और फिर एक वक्त आएगा जब अल्लाह के हुक्म से वो आजाद कर दिया जाएगा। दूसरी हैरानकुन बात यह थी कि एक गोल रोशनी था जो एहराम के बिल्कुल ऊपर जाहिर हुआ और चारों तरफ रोशनी की लहरों की सूरत में फैलने लगा। बहुत से लोगों ने इस अलामत को आंख की निशानी से जोड़ा, वही आंख जो मुख्तलिफ तंजीमों और इल्यूमिनाती जैसे गिरोहों की अलामत समझी जाती है। ये कोई आम बात नहीं है क्योंकि अहादीस में भी साफ तौर पर मौजूद है कि दज्जाल एक आंख वाला होगा, यानी कि काना होगा और उसकी एक आंख बिल्कुल बेनूर होगी। जब एक ही शो में जंजीरें, आजादी और आंख जैसा पुरस्कार निशान इकट्ठे नजर आए तो लोगों का यह सोचना बिल्कुल फितरी था कि यह सब कुछ सिर्फ तफरी नहीं था बल्कि एक बहुत गहरा पैगाम है जिसे ज़हनों में बिठाने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन ग्रामी, इस तकरीब का एक और आम पहलू यह था कि यह शो किसी गैर मुस्लिम मुल्क में नहीं बल्कि मिस्र में मुनक्किद किया गया जो एक मुस्लिम अक्सरियती मुल्क है। वहां की आबादी का एक बड़ा हिस्सा इस्लामी रिवायात और हिजाब की पाबंदी करता है। ऐसी सरजमीन पर एहराम जैसे हसास और तारीखी मकाम के सामने मौसीकी, रक्स और आजादी के नाम पर यह मंजर पेश करना बहुत से मुसलमानों को इस्लामी अक़दार के खिलाफ महसूस हुआ। हैरत की बात यह है कि इस तकरीब में शामिल तकरीबन 30,000 अफराद में से 20,000 मकामी मिस्री मुसलमान थे। यानी ये शो सिर्फ सयाहों के लिए नहीं बल्कि बराह रास्त
مقامی نوجوان نسل کو متاثر کرنے کے لیے کیا گیا، جس نے شکوک و شبہات کو مزید بڑھا دیا۔ خیر دوستو، یہ ہولوگرام ختم ہوتے ہی فوراً ایک لائیو سٹیج شروع کر دیا گیا، اور یہی وہ لمحہ تھا جہاں سے پورا ماحول یکدم انتہائی پراسرار اور فکر مند کن رخ اختیار کر گیا۔ وہاں جو گانے اور سٹیج پرفارمنسز پیش کی گئیں وہ نہ عرب ثقافت سے تعلق رکھتی تھیں نہ اسلامی تہذیب سے، بلکہ ان میں صاف طور پر الومیناتی اور شیطانی نظریات کی چمک نظر آ رہی تھی۔ ہر گانا آزادی، قوت، اندھیروں کو توڑنے اور ایک خفیہ طاقت کے دوبارہ ابھرنے کی علامتی زبان میں گایا گیا، اور حیرت کی بات یہ تھی کہ ان مناظر میں اشارہ کیا جاتا رہا۔ کبھی گلوکار اپنے ہاتھ سے صرف ایک آنکھ کو نمایاں کرتے، کبھی روشنی صرف ایک جانب چمکتی، کبھی سکرین پر اچانک صرف ایک آنکھ ابھر کر پورے سٹیج کی روشنیوں پر حاوی ہو جاتی، گویا کسی خاص پیغام کو ذہنوں میں اتارا جا رہا ہو۔ اور صرف اشارے ہی نہیں، بلکہ گلوکاروں کے لباس بھی انتہائی مشکوک نوعیت کے تھے۔ کئی اداکاراؤں کے لباس پر سفید صلیبی نشانات موجود تھے، اور کچھ نے سیاہ چوگے نما چادر اوڑھ رکھی تھی، جو آج کے دور کی مغربی تفریحی صنعت سے زیادہ پرانے شیطانی رسم و رواج کی علامت محسوس ہو رہی تھی۔ حیران کن بات یہ تھی کہ جیسے ہی گانے کی تال تیز ہوتی، اسی لمحے سکرین پر الٹا احرام، آگ میں گھرا ہوا دائرہ یا سانپ کا ڈھانچہ جو ایک آنکھ کے گرد گھومتا تھا دکھایا جاتا۔ ایسے مناظر جو صدیوں سے الومیناتی اور شیطانی فرقوں کی خفیہ رسومات میں استعمال ہوتے آئے، اور پھر ایک ایسا لمحہ آیا جب مرکزی گلوکارہ نے اچانک اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی جانب بلند کیے، آنکھیں بند کی اور بلند آواز میں ایک ایسا جملہ ادا کیا جسے سن کر بہت سے ناظرین کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ جملہ بظاہر آزادی اور طاقت کا نعرہ لگتا تھا، مگر اس کے انداز، لہجے اور روحانی کیفیت نے یہ احساس دیا کہ یہ صرف تفریح نہیں بلکہ کسی خفیہ طاقت کی حمد یا تعریف تھی۔ سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ تماشائیوں نے بھی سر جھکا کر اسی جملے کو یک آواز ہو کر دہرایا، جیسے یہ کوئی میوزیکل شو نہیں بلکہ کوئی رسم ہو۔ معزز دوستو، احادیث میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ دجال کے ظہور سے پہلے دنیا میں فتنے اور فساد بڑھ جائیں گے، لوگ دین سے دور ہو جائیں گے اور دنیا کی محبت ان کے دلوں میں جاگزین ہو جائے گی، علم اٹھ جائے گا اور جہالت عام ہو جائے گی، زنا اور شراب نوشی عام ہوگی اور لوگ برائیوں کو برائی نہیں سمجھیں گے۔ یہ تمام نشانیاں آج کل کی دنیا میں صاف نظر آ رہی ہیں۔ ایسے میں جب اہرام مصر جیسی تاریخی جگہ پر زنجیروں کو توڑنے اور آزادی کا جشن منانے والا منظر پیش کیا جائے تو لوگوں کا فکر مند ہونا فطری ہے۔ یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ اس شو کو کس نے سپانسر کیا اور اس کے پیچھے کیا مقاصد تھے۔ بڑے پیمانے پر ہونے والے ایسے پروگرام عام طور پر بڑی کمپنیوں یا حکومتوں کی سرپرستی میں ہوتے ہیں۔ اگر یہ محض تفریح کے لیے تھا تو اتنا بڑا بجٹ کیوں خرچ کیا گیا؟ اگر یہ سیاحت کے فروغ کے لیے تھا تو آزادی کی اس خاص تھیم کو منتخب کیوں کیا گیا جو مقامی مسلمان آبادی کی مذہبی حساسیت سے متصادم ہے؟ یہ ایسے سوالات ہیں جن کے جواب واضح نہیں ہیں، اور اسی وجہ سے لوگوں کے ذہنوں میں شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں۔ ایک اور اہم نقطہ یہ ہے کہ مصر حالیہ برسوں میں کچھ متنازع سماجی اصلاحات کر رہا ہے۔ وہاں نوجوانوں میں مغربی طرز زندگی کو فروغ دینے کی کوششیں ہو رہی ہیں اور روایتی اسلامی اقدار کو آہستہ آہستہ نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ اس تناظر میں یہ شو صرف ایک تفریحی پروگرام نہیں بلکہ ایک بڑی سماجی تبدیلی کا حصہ نظر آتا ہے۔ یہ تبدیلی عام سطح پر ہو رہی ہے اور مسلم ممالک بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں۔ جی تو ناظرین، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف ایک لائٹ شو نہیں بلکہ واقعی کسی خفیہ اشارے کی شروعات ہے تو کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ کیا یہ سب محض اتفاق تھا یا واقعی کچھ بڑا ہونے والا ہے؟ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔